नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन मोहतरम, हमारा दर्स का सिलसिला जारी व सारी है। आज का हमारा दर्स दुरूद पाक के फ़ज़ाइल के मुताल्लिक़ होगा। नबी पाक साहिब औलाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद व सलाम पढ़ना और उसके फ़ज़ाइल फरामीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रोशनी में इंशाअल्लाह आज हम समाअत करते हैं। जीज़ान मोहतरम, सही मुस्लिम में हज़रत सय्यदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है। फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक बार दुरूद भेजे अल्लाह तबारक व ताला उस पर 10 बार दुरूद नाज़िल फरमाएगा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इस तरह रिवायत है, फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक बार दुरूद भेजे अल्लाह तबारक व ताला उस पर 10 दुरूद नाज़िल फरमाएगा और उसकी 10 खताएं महफ़ फरमाएगा और उसके 10 दर्जियों को बुलंद फरमाएगा। इसी तरह हज़रत सय्यदना अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर एक बार दुरूद भेजे अल्लाह तबारक व ताला और उसके फरिश्ते उस पर 70 मरतबा दुरूद भेजते हैं। दुरूद मुख्तार में बरिवायत असबहानी हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक बार दुरूद भेजे और वो कबूल हो जाए तो अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स के 80 साल के गुनाहों को मुआफ़ फरमाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि फरमाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन मुझसे सब में ज़्यादा करीब वो होगा जिसने सबसे ज़्यादा मुझ पर दुरूद भेजा है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला के कुछ फारिग फरिश्ते हैं जो ज़मीन में सैर करते रहते हैं, मेरी उम्मत का सलाम मुझ तक पहुँचाते हैं। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ही मरवी है कि हुज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसकी नाक खाक में मिले जिसके सामने मेरा जिक्र हुआ और उसने मुझ पर दुरूद नहीं भेजा, और उसकी नाक खाक में मिले जिसने रमज़ान मुबारक का महीना पाया और उसकी मग़फ़िरत से पहले वो महीना चला गया, और उसकी नाक खाक में मिले जिसने माँ बाप दोनों या एक को उनके बुढ़ापे में पाया और उन्होंने उसको जन्नत में दाखिल न किया, यानी इसने उनकी खिदमत करके जन्नत का मुस्तहिक अपने आप को न बना सका। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है, फरमाते हैं कि हुज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पूरा बख़ील वो है जिसके सामने मेरा जिक्र हुआ और उसने मुझ पर दुरूद नहीं भेजा। नसई शरीफ की रिवायत है कि हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहती हैं कि एक दिन हुज़ूर सरवर दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और आप अलैहिस्सलाम के चेहरा अक़दस पर खुशी के आसार थे। फरमाया
میرے پاس ابھی جبرائیل آئے اور کہا کہ آپ کا رب فرماتا ہے کیا آپ راضی نہیں کہ آپ کی امت میں جو کوئی آپ پر درود بھیجے میں اس پر 10 بار درود بھیجوں گا، اور آپ کی امت میں جو کوئی آپ پر سلام بھیجے تو میں اس پر 10 بار سلام بھیجوں گا۔ عزیزان محترم، حضرت سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں نے سرکار کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں بکثرت دعا مانگتا ہوں تو اس میں یا رسول اللہ آپ کی ذات پر درود کے لیے کتنا وقت مقرر کروں؟ تو سرکار نے فرمایا جو تم چاہو۔ عرض کی چوتھائی؟ فرمایا جو تم چاہو، اگر اس سے زیادہ کرو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ پھر عرض کی کہ نصف؟ تو سرکار نے فرمایا جو تم چاہو، اگر اس میں بھی زیادہ کرو تو تمہارے لیے بھلائی ہے۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ 2/3؟ سرکار نے فرمایا جو تم چاہو، اگر تم زیادہ کرو تو تمہارے لیے بہتری ہے۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ سارا وقت ہی میں یہ مقرر کرتا ہوں کہ آپ پر درود و سلام بھیجتا رہوں۔ تو سرکار نے فرمایا ایسا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے کاموں کی کفایت فرمائے گا اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ امام احمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت لاتے ہیں کہ حضور نبی پاک صاحب الاولاق فخر موجودات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو درود پڑھے اور یہ کہے اللہم انزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ، سرکار فرماتے ہیں کہ جو یہ جملے کہے تو اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی۔ اور اسی طرح امیر المؤمنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ دعا آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہے، یعنی چڑھ نہیں سکتی جب تک نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ بھیجا جائے۔ عزیزان محترم، یہ درود پاک کے چند ایک فضائل فرامین مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے ذکر کیے۔ انشاءاللہ اگلے درس کے اندر اس بات کو بیان کیا جائے گا کہ کب درود پڑھنا فرض، کب واجب، کب مستحب ہے، اور اس کے چند ایک اہم مسائل بھی انشاءاللہ اگلے کلپ کے اندر بیان کیے جائیں گے، اگلے درس کے اندر بیان کیے جائیں گے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجئے، اور ثواب کی نیت سے ہماری اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔